अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। जैसे कि आपने पिछली किस्त में देखा कि यानीस के नाम पर किसी बूढ़े शख्स का सर कलम कर दिया जाता है। इस किस्त के आगाज़ में दुमदार कहता है, जालिम यानीस को सज़ा मिल चुकी है और आलिशार साहब आप भी यहाँ मौजूद हैं, क्यों न इस मुआहदे को दोबारा बहाल किया जाए। कालानूस उन सब को एक तरफ ले जाता है। बमसी गुंदूस से कहता है, बेटा तुम्हारे चचा ठीक नहीं कर रहे। गुंदूस कहता है, बाबा भी तो यही चाहते थे, हाकिम के साथ मुआहदा हो। बमसी कहता है, वो हाकिम के साथ करना चाहते थे, इनके साथ नहीं। मुझे इन पर ज़रा यकीन नहीं है। कारवां सराय में एक शख्स इंद्रियास के कान में कुछ कहता है। वो सूफिया को इशारा करता है। सलजान से कहती है कि आपसे मिलकर बहुत खुशी हुई, मैं आपसे मिलने के लिए कबीले आऊँगी। सलजान कहती है, क्यों नहीं, ज़रूर आइएगा। सूफिया वहाँ से चली जाती है तो अताबाली आ जाते हैं। सलजान बाला से कहती है, आप लोग कौन हो और कहाँ से आए हो। बाला कहती है, हम अखी बरादरी से हैं, हज़रत फ़ातिमा के मानने वाले हैं और ये मेरे वालिद अताबाली हैं। सलजान कहती है, बेटा मुझे इनके पास ले जाओ, मैं इनसे दुआ लेना चाहती हूँ। सलजान अताबाली के पास जाती है और उनका हाथ चूमने लगती है कि अताबाली उनको रोक देते हैं और कहते हैं, अदब एक फ़ानी इंसान का हक़ है, पाँव चूमने का हक़ नहीं होता। अदब ये है कि आप समझ सकें कि खालिक के सामने कहाँ खड़े हैं। सलजान कहती है, माशाल्लाह माशाल्लाह, आपको लोग ऐसे ही तुर्क लोगों का रहनुमा नहीं कहते। आप कारवां सराय में अपनी बरकत से दाखिल हुए और उसे अपनी हिकमत और अज़मत से रोशन किया। सलजान जाने लगती है कि अताबाली पूछता है कि आप कौन हैं। सलजान कहती है कि मैं एक शहीद की माँ और एक शहीद की बेवा काई कबीले से सलजान खातून हूँ। उस्मान और उसके सिपाही सल्वाडोर के ठिकाने पर हमला कर देते हैं। सूफिया किला पहुंचती है और कहती है कि इंतज़ार करने के लिए माजरत, मगर जिस मुआहदे का आप दोनों को इंतज़ार था वो तैयार है। गद्दार यानीस अब मर चुका है, अब इस मुआहदे पर मोहर लगाने से कोई नहीं रोक सकता। मगर दुमदार साहब, उस्मान तो यहाँ मौजूद नहीं है, तो क्या वो तस्लीम कर लेगा इस मुआहदे को। दुमदार कहता है, शहजादी, हमारे यहाँ बड़ों के फैसलों में छोटों को बोलने का हक नहीं है, और जहाँ तक इस मुआहदे की बात है तो भाईजान ने मुझे इस मोहर की शक्ल में इख्तियार दिया है। जबकि वहाँ से सल्वाडोर भाग जाता है और उस्मान और उसके सिपाही सबको मार देते हैं, जबकि कुछ को पकड़ लेते हैं। उस्मान बुरान से कहता है, इनकी ज़ुबान खुलवाओ। सलजान खातून कबीले पहुंच चुकी होंगी, मुझे उनके पास जाना है। समसा को कहता है कि तुम अपने कबीले चले जाओ। आलिशार कहता है, आपने पिछली दफ़ा मेरी इजाज़त के बगैर मुआहदा करने की कोशिश की और अंजाम देखा। सूफिया कहती है, आलिशार की इजाज़त के बगैर तो चिड़िया भी पर नहीं मार सकती यहाँ। और अब मेरे मरहूम शोहर की याद को ताज़ा करते हैं, मुआहदे की तजदीद करते हैं। गुंदूज़ मुआहदे को पढ़ता है। दुमदार पूछता है कि क्या इस मुआहदे में पिछली वाली शराई दर्ज हैं। गुंदूज़ कहता है, जी दर्ज हैं, और फिर बारी बारी इस मुआहदे पर वो अपनी मोहरें लगा देते हैं। दूसरी तरफ कबीले में सलजान खातून पहुंच जाती है और कबीले की ख़वातीन उनका इस्तकबाल करती हैं। सलजान ज़हरा से कहती है कि उस्मान कहाँ है। ज़हरा कहती है, पता नहीं कहाँ है। उस्मान कबीले में सल्वाडोर के सिपाहियों के साथ दाखिल होता है और बमसी को कहता है कि आपकी एक अमानत का भार मेरे कंधे पर था, ये मेरे भाई अब्बास के कातिल हैं, मगर इनका एक सरबराह भी है, उसको भी जल्द ढूंढ लूँगा। बमसी कहता है कि इसका मतलब वो यानीस नहीं था। उस्मान कहता है, वो इनका सबसे बड़ा सरदार है, मैं उसको भी जल्द पकड़ लूँगा, फ़िक्र मत करें आप, मगर अब इनसे इंतकाम लेना आपका काम है, मेरा नहीं। बुर्जन आगे आती है और कहती है, उस्मान साहब माफ़ करना मुझे, मैं समझी थी कि आप अब्बास को भूल गए थे, आप अब्बास को भूल गए। उस्मान कहता है, अब्बास मेरा भाई था, मैं उसको कैसे भूल सकता था। बमसी कहता है, आज अब्बास के इंतकाम का दिन है, ये दिन मेरे अंदर की गर्मी को ठंडा करेगा। फिर बमसी उनके सर तन से जुदा कर देता है। उस्मान सलजान के पास आकर सलाम करता है, हाथ चूमता है और खैमे की तरफ ले जाता है। खैमे में आकर वो सलजान को अम्मा हाइमा का खंजर देता है। सलजान कहती है, बेटा ये कहाँ से मिला। वो कहता है, क्या आपको कारवां सराय में कोई आकर मिला था। सलजान कहती है, हाँ, शहजादी सूफिया आई थी। उस्मान सोच में पड़ जाता है। सलजान कहती है, बेटा क्या सोच रहे हो, क्यों परेशान हो। उस्मान कहता है, किसी ने आपकी जान के बदले में किसी की जान बख्शिश करवाई है, और कहता है हम शाम को मिलेंगे। मगर सलजान कहती है, बेटा मेरे पास एक और बात है बताने को। बेटा सुनो, बेटा वहाँ मेरी शेख अताबाली से भी मुलाकात हुई थी। उस्मान कहता है, क्या उनकी बेटी भी साथ थी। सलजान कहती है, हाँ, बाला खातून भी थी। उस्मान कहता है, आपने मुझे बहुत अहम खबर दी है, मुझे अब चलना चाहिए। फिर उस्मान वहाँ से चला जाता है।
سلواڈور قلعے پہنچتا ہے اور یانیس کو بتاتا ہے کہ عثمان ہمارے جال میں پھنس گیا ہے۔ یانیس کہتا ہے کہ اب ہے باری بڑے بیڑیے کی۔ کالانوس کہتا ہے شہزادے مجھے تو لگا تھا کہ آپ کو اپنے جنگجوؤں کا دکھ ہوا ہوگا۔ سلواڈور کہتا ہے بس مجھے اپنے نظریات کو ترک کرنا پریشان کرتا ہے۔ عطابالی کہتا ہے کہ مسلمان کا پیدا ہونے سے زیادہ مسلمان کا ہونا ہے۔ ہم پر تشدد ہو سکتا ہے، ہمیں ہماری زمینوں سے نکالا جا سکتا ہے، ہمیں آگے بڑھتے رہنا چاہیے۔ جاہل آدمی کو ایک عالم بھی کچھ نہیں سکھا سکتا۔ ہم سب کو اپنی منزل کبھی نہیں بھولنی چاہیے۔ اور کہتا ہے یاد رکھنا کہ جو کبھی ذلت کے آگے جھکتے نہیں ہیں ان کا اجر عزت بھی ہے اور وقار بھی۔ عثمان سرائے پہنچ جاتا ہے اور بالا سے ملتا ہے۔ کہتا ہے میں پریشان ہو گیا تھا کہ آپ وہاں سے یوں اچانک بنا بتائے چلے آئے، کوئی ناراضگی ہے کیا مجھ سے؟ بالا کہتی ہے بابا نے نصیحت کی تھی آپ کو کچھ۔ عثمان کہتا ہے ہاں غلطی ہو گئی مجھ سے تو اس لیے یہاں چلا آیا ان کا ہاتھ چومنے اور معافی مانگنے کے لیے۔ بالا کہتی ہے کیا آپ جانتے ہیں وہ کیوں ناراض ہیں؟ عثمان کہتا ہے ہاں جانتا ہوں، انصاف کے لیے عدالت جاننے کی بجائے عدالت خود بننے کی کوشش کی۔ بالا کہتی ہے صحیح سمجھے آپ۔ پھر اقچا درویش آ کر سلام کرتا ہے۔ عثمان کہتا ہے میں عطابالی صاحب سے ملنے آیا ہوں۔ وہ کہتا ہے کہ عطابالی صاحب مصروف ہیں۔ عثمان کہتا ہے کیا انہیں معلوم ہے کہ میں آیا ہوں یہاں؟ درویش کہتا ہے جی ہاں معلوم ہے۔ عثمان خود جانے لگتا ہے کو روک دیتا ہے اور کہتا ہے تھوڑا صبر کریں، صبر تمام مشکلات کا حل ہے۔ بالا کہتی ہے کیوں ناراض ہیں آپ؟ انہوں نے ملنے سے انکار کر دیا یا پھر اس وجہ سے کہ وہ ہاتھ بڑھایا ہی کیوں جس کو تھاما ہی نہیں گیا؟ عثمان کہتا ہے میں خود سے ناراض ہوں۔ بالا کہتی ہے کیا آپ کو یاد ہے پہلے بھی ایک چھوٹی سی مشکل نے آپ کے سامنے پہاڑ کھڑا کر دیا تھا؟ عثمان کہتا ہے میں ہرگز پیچھے نہیں ہٹوں گا۔ تو بالا کہتی ہے کہ پھر آپ کو صبر کرنا ہوگا۔ عثمان کہتا ہے عطابالی اس قدر ناراض ہوں گے میں نہیں جانتا تھا، میں پھر بھی انتظار کروں گا، ان کا بھی اور تمہارا بھی۔ قبیلے میں دمدار آئیگل سے کہتا ہے کہ بیٹی تم ہمارا وقار ہو اور میں چاہتا ہوں کہ تم ایک کٹھن جگہ کی بجائے ایک ہموار جگہ پر رہو۔ میں چاہتا ہوں کہ تمہیں ایسا آدمی ملے جو تمہاری قدر کرے۔ اور کہتا ہے کہ آج میں کلوجہ حصار میں تھا، علی شار صاحب کے ساتھ تھا، ان کی بیوی فوت ہو چکی ہے اور وہ تم سے شادی کرنا چاہتے ہیں۔ انہوں نے مجھ سے پوچھا تھا مگر میں نے سوچا پہلے تم سے پوچھ لوں۔ آئیگل کہتی ہے جو آپ کو مناسب لگے۔ دمدار کہتا ہے بیٹی تمہارے الفاظ کچھ اور کہہ رہے اور آنکھیں کچھ اور، ایسا کرو تم تنہا بیٹھو اور سوچو اور پھر فیصلہ کرو۔ قلعے میں صوفیہ کہتی ہے کالانوس ہمارے خواب سچ ہوں گے، ترکوں کو ہم مل کر شکست دیں گے، آقا یانیس ہمیں راستہ دکھائیں گے اور ہم قدم ملا کر چلیں گے۔ کالانوس کہتا ہے جب تک تم مجھے ایسے دیکھتی رہو گی مجھے اپنے پاس ہی پاؤ گی۔ قبیلے میں سلجان کے لیے دعوت کا انتظام کیا ہوتا ہے اور سب اکٹھے ہوتے ہیں۔ سلجان کہتی ہے کہ افسوس ہے کہ بھائی بھائی سے لڑا، نادانوں نے یقین کر لیا۔ بطور بیٹا اور عثمان بیٹا کیا تم آپس میں لڑے؟ کیا یہ سچ ہے؟ بطور کہتا ہے عثمان نے میری بات سنے بغیر ہی فیصلہ سنا دیا تھا۔ گندوز کہتا ہے تائی جان آپ اس مسئلے کو رہنے دیں تو بہتر ہے۔ سلجان کہتی ہے کہ میں سمجھتی ہوں کہ ہم اس مسئلے کے پیچھے لگ کر ہی حل کر سکتے ہیں، اس سے بھاگ کر نہیں۔ زارا کہتی ہے یہ مسئلہ بطور کے زخم کی طرح تازہ ہے، کھرچنے سے خون نکلے گا، مت کھرچیں۔ سلجان کہتی ہے ہماری تربیت اماں حائمہ نے کی ہے۔ زارا خاتون میں نے 3 سربراہان کے دور دیکھے ہیں، میں زخم کریدنا نہیں چاہتی بلکہ مرہم لگانا چاہتی ہوں۔ اچھا تو عثمان بیٹا مجھے بتاؤ کیا بطور صحیح کہہ رہا ہے؟ بطور کہتا ہے کہ عثمان نے مجھ پر اچانک سے حملہ کیا، مجھے عثمان سے یہ توقع نہیں تھی۔ عثمان کہتا ہے بالکل ایسا ہی ہے تائی جان، مگر یہ بے قصور تو نہیں ہے، لیکن میں نے پھر بھی زیادتی کی ہے۔ سلجان کہتی ہے عثمان میری بات یاد رکھو، طوفان پہاڑوں کو اور اجنبی بھائی چارے کو خراب کر دیتے ہیں۔ اور کہتی ہے یہ اوغوز کے اجداد کی نصیحت ہے، حرام کھانے والا اختلاف ڈالتا ہے اور حلال کھانے والا متحد کرتا ہے۔